बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ईद गदीर और विलायत अली इब्न अबी तालिब के उन्वान से नहजुल बलागा के इस इनामी मुकाबले के सवालात व जवाबात के साथ हाजिर खिदमत हैं। 20 साल से ज़्यादा अरसा हुआ है कि हम नहजुल बलागा के पैगाम को आम करने की कोशिश कर रहे हैं, और भला हो उन अफराद का जो इन प्रोग्रामों में भरपूर अंदाज से शिरकत फरमाते हैं। गुज़श्ता साल ईद गदीर ही के हवाले से हमने इसी नहजुल बलागा चैनल से एक इनामी मुकाबला कराया था, जिससे कोई 13-14 ममालिक से हज़ारों की तादाद में ख़वातीन व हज़रात ने शिरकत की। इस दफ़ा भी उम्मीद है, और हमारा मकसद कोई और नहीं होता, हमारा मकसद ये है कि अफराद नहजुल बलागा का मुताला करें, उसके कुछ मफ़ाहीम से आशना हो जाएं। ये 5 वीडियोज़ और उसकी सवालात और उसकी तफसील आप इससे पहले वाली वीडियो में देख सकते हैं, सुन सकते हैं, और हमारी वेबसाइट पे afkar-islami.com पे भी आपको ये तफसील मुयस्सर होगी। बग़ैर किसी तफसील के हम आते हैं सवालात की तरफ। अलबत्ता ये जहन में रखिए कि ये मुख्तसर सा वक्त होता है, इस पे इक्तफ़ा नहीं कीजिए। ये एक ज़रिया होना चाहिए कि आप नहजुल बलागा का मुताला करें। और दूसरी चीज़ जो हमारी ख्वाहिश है, हमारे अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 11-12 एडिशन आ चुके हैं नहजुल बलागा के, और जो हो सकता था यानी पाकिस्तान के मेयार के मुताबिक बेहतरीन अंदाज से हमने नहजुल बलागा शाये कराया है, और उसमें एक ख्वाहिश ये होती है, और अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी हद तक हम इसमें कामयाब हैं। यानी 16-17 हज़ार नहजुल बलागा जो है वो शाये हो चुका है, और उसमें बहुत सारे ऐसे नहजुल बलागा हैं जो अफराद ख़रीदते हैं और फिर आगे लोगों को तोहफ़ा देते हैं। ख़रीद में भी हमारा कोई इससे माली फ़ायदा नहीं होता, और अल्हम्दुलिल्लाह हम मालियात में कोई किसी की तरफ नहीं देखते, बल्कि हमारा जो खर्च होता है किताब पे, उससे भी बहुत कम कीमत में हम नहजुल बलागा स्पॉन्सर करते हैं। हदफ यही होता है कि हर घर में और हर हाथ में नहजुल बलागा पहुँचे, और अल्हम्दुलिल्लाह उसका असर हो रहा है। सवालात की तरफ आते हैं। पहली वीडियो, इसका उन्वान है तौहीद और नबूवत नहजुल बलागा में। 6 सवाल आप इसमें सुनेंगे, और उसके जवाब भी हम पेश करेंगे, और आपको गूगल फॉर्म पे वो जवाब दर्ज करने होंगे। अगर कोई चीज़ समझ नहीं आए तो आप कमेंट्स में इसको देख सकते हैं। पहला सवाल जो हम पेश करना चाहते हैं वो ये है कि मारिफत खुदा के मौजू पर नहजुल बलागा का मुहिम तरीन जुमला कौन सा है। ज़रा तवज्जो फरमाइए, दोहरा रहा हूँ सवाल को। सवाल नंबर 1 ये है कि मारिफत खुदा के मौजू पर नहजुल बलागा का मुहिम तरीन जुमला कौन सा है। इसके हमने यहाँ जो अलिफ बे जीम दाल की सूरत में 4 जवाबात हैं। पहले देखिए, तफसील में जाने का वक्त नहीं है, वरना वो खुतबा एक जहाँ जनाब अमीर अलैहिस्सलाम सिफात परवरदिगार फरमाते हैं वो है हुआ नहीं। ये नहजुल बलागा खुतबा 1 के सफ़ा 92 पे है। ये एक तारीफ़ परवरदिगार है। दूसरी जगह पे बेहतरीन जुमला है, तमाम हमद उस अल्लाह के लिए है जो नज़र आए बगैर जाना पहचाना है। ये खुतबा नंबर 88 के अल्फाज हैं। तीसरा यानी जीम यह है कि दीन की इब्तिदा उसकी मारिफत है। ये खुतबा नंबर 1 है, सफ़ा 91 है, मरकज़ अफ़कार इस्लामी का नहजुल बलागा। और दाल में सवाल यह है कि दिल ईमानी हकीकतों से उसे पहचानते हैं। ये खुतबा 77 के अल्फाज हैं। देखिए, चारों खुतबों का एक एक जुमला हमने आपकी खिदमत में पेश कर दिया है। इसमें हमें जो सबसे पसंद है और जो जवाब हम कबूल करेंगे वो जीम है, जिसका जवाब यह है कि दीन की इब्तिदा उसकी मारिफत है। तो मैं वजाहत कर रहा हूँ कि सवाल नंबर 1 जो है मारिफत खुदा के मौजू पर नहजुल बलागा का मुहिम तरीन जुमला कौन सा है, आपने जवाब में जीम पे टिक करनी है। बस आपको इतना करना है। अलबत्ता अगर फुर्सत हो तो देखिए, हमने बड़ी मेहनत करके ये 4 खुतबे और भी नकल कर दिए हैं ताकि आप मुताला कर सकें अली अपने अल्लाह की अजमत कैसे बयान करते हैं। सवाल नंबर 2 है औसाफ इलाही के लिए इमाम का मुहिम जुमला बतलाएं। औसाफ इलाही, वहाँ था मारिफत। यहाँ भी हमने 4 खुतबों का हवाला या नोट किया है। जनाब अमीर अलैहिस्सलाम खुतबा 1 में सफ़ा 91 पर फरमाते हैं, तमाम हमद उस अल्लाह के लिए है जिसकी मारिफत की हकीकत ज़ाहिर करने से औसाफ आजिज़ हैं। ये खुतबा नंबर 1 है। फिर खुतबा नंबर 1 ही में जनाब अमीर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, और ये बे है, इससे सिफतों की नफ़ी की जाए।
تیسرے جیم یہ ہے کہ اللہ کو ایسی بزرگی و عظمت کے ساتھ یاد کرو جیسی اپنی بزرگی خود اس نے بیان کی ہے، یہ اس کی چوتھی صفت ہے، اور یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا یہ ہے اس انداز میں اپنا بیان ہے۔ اور پھر ایک جملہ جناب امیر علیہ السلام کی عظمت کا خطبہ 184 میں ہے جو دال میں ہوگا، تو یہاں ہمیں سب سے جو پسند ہے وہ ہے دوسری یعنی بے کی وہ صفت، جہاں جناب امیر علیہ السلام فرماتے ہیں اس سے صفتوں کی نفی کی جائے، یعنی اس کی صفات اس کی عین ذات ہیں، آپ کو جو انتخاب کرنا ہے وہ الف بے جیم دال میں سے بے کا انتخاب کرنا ہے، اس سے صفتوں کی نفی کی جائے۔ سوال نمبر 3 ہے توحید کے موضوع پر سب سے مہم خطبہ کون سا ہے؟ اس میں آپ مختلف خطبے دیکھ سکتے ہیں۔ الف ہے خطبہ 183 جہاں چیونٹی کا تذکرہ کیا ہے، بے ہے خطبہ 184 جہاں جناب سید رضی نے سب سے مہم خطبہ کہا ہے توحید کے موضوع پہ، جیم ہے خطبہ نمبر 189 اور دال ہے خطبہ نمبر 89 خطبہ اشبہ، بڑا مشہور خطبہ ہے۔ تو اس تیسرے سوال کا جواب ہے بے یعنی خطبہ 184، اور سید رضی نے یہ خود کہا ہے کہ یہ سب سے مہم خطبہ ہے۔ اب ہم وقت نہیں ہے کہ ہم جائیں اس میں اور چند جملات آپ کی خدمت میں پیش کریں، کوشش کریے کہ آپ اس خطبے کا ایک دفعہ مطالعہ کر لیں۔ تو یہ 3 سوال ہوئے توحید کے بارے میں، معرفت خدا کے بارے میں، اور آپ جواب انشاءاللہ متوجہ ہو گئے۔ سوال نمبر 4 ہے نبوت کے حوالے سے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معجزہ کس خطبے میں بیان فرمایا ہے؟ الف خطبہ 190 خطبہ قاسیہ، بے ہے خطبہ 145، اس میں بعثت نبی کے مقصد کو تفصیل سے جناب امام نے بیان کیا ہے۔ جیم ہے خطبہ 159، اس میں بہت سارے فضائل جناب پیغمبر اکرم بیان ہوئے ہیں، اور دال ہے خطبہ 87، بعثت کے وقت کے حالات امام نے بیان کیے ہیں۔ بہرحال اس سوال نمبر 4 کا جواب ہے خطبہ 190 یعنی الف۔ سوال نمبر 5 میں اگر آپ آئیں تو سوال یہ ہے کہ کون سے مقام پر رسول اللہ کو خاتم النبیین کی صفت سے یاد کیا ہے؟ ذرا یہ دقت کیجیے، اس لیے کہ آج کل بہت سارے اعتراض ہوتے ہیں کہ شیعہ خاتم النبیین پیغمبر کو مانتے ہیں یا اماموں کو بھی مقام نبوت پہ رکھتے ہیں۔ ہم نہج البلاغہ میں 4 مقامات پر لفظ خاتم استعمال کیا ہے جناب امیر المومنین نے، وقت ہوتا تو ہم اس پہ گزارش کرتے، اور ہماری الگ ایک ویڈیو ہے اس میں بھی ہم تفصیل بیان نہیں کر سکے۔ آپ ذرا اس کو دیکھیے، الف ہے اور آپ کے ذریعے سے وحی کا سلسلہ ختم کیا، یہ خطبہ 131 کے الفاظ ہیں۔ بے ہے الخاتم لما سبق، جو پہلے نبیوں کو ختم کرنے والا ہے، لفظ نبی نہیں ہے، الخاتم لما سبق پہلے والوں کے اختتام ہے۔ یہ مفتی صاحب نے لفظ نبی اس میں لکھا ہے لیکن نہ عربی میں نہیں ہے۔ جیم ہے اے لوگو خاتم النبیین کے اس ارشاد کو سنو، یہ خطبہ نمبر 85، اور دال ہے اللہ کے وسیع کے امانت دار، اللہ کی وحی کے امانت دار اور خاتم الرسل، نبیوں کے اور رسولوں کے آخری فرد ہیں، یہ خطبہ نمبر 174 ہے۔ ان 4 مقامات میں الف بے جیم دال میں خاتم کا لفظ آیا ہے، لیکن ہمارے مورد نظر جو سوال کے حساب سے ہے وہ ہے جیم، اے لوگو خاتم النبیین کے اس ارشاد کو سنو۔ یہاں واضح طور پر جناب امیر علیہ السلام نے لفظ خاتم النبیین استعمال کیا ہے۔ اور آخری سوال اور سوال نمبر 6 ہے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سب سے مہم تعلق کہاں بیان فرمایا؟ پورے نہج البلاغہ میں بار بار علی اور نبی کا تعلق آپ کو ملے گا۔ مثلا الف میں دیکھیے بالقرابت القریبہ، یہ لفظ استعمال کیے ہیں کہ آپ جانتے ہو کہ مجھے نبی اکرم سے کتنی قرابت ہے، یہ خطبہ 190 ہے۔ بے میں خطبہ 190 ہی کی تفصیل میں ہم نے لکھا ہے فإنی اول مؤمن بک یا رسول اللہ، جناب امیر علیہ السلام فرماتے ہیں اے رسول اللہ میں سب سے پہلا شخص ہوں جو آپ پر ایمان لایا ہوں۔ جیم
میں خطبہ 126 کے الفاظ ہیں کہ جناب امیر علیہ السلام فرماتے ہیں ایک صاحب علم یعنی رسول اللہ نے مجھے علم سکھایا ہے، اور دال ہے خطبہ نمبر 195 کے الفاظ ہیں کہ انی لم ارد علی اللہ ولا علی رسولہ ساعۃ قط، جناب امیر المومنین فرماتے ہیں میری زندگی کا کوئی ایک لحظہ بھی نہیں گزرا کہ میں نے اللہ یا اللہ کے رسول کی مخالفت کی ہو۔ مجھے جو پسند ہے وہ ہے پیغمبر اکرم کا سب سے مہم تعلق جو ہے وہ رشتہ اپنی جگہ پہ، لیکن یہ دال میں جو فرمایا خطبہ نمبر 195 کا جملہ کہ میں نے زندگی میں ایک لحظے کے لیے بھی پیغمبر کی مخالفت نہیں کی، تو اس سوال نمبر 6 کا جواب ہوگا دال۔ کوشش کیجئے، ان خطبات کا مطالعہ کیجئے، پروردگار توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے۔ اگلی ویڈیو کے انتظار کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔